नहमदु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह आपको और मुझे साथ रखे, आबाद रखे। तो मौजूद सामीन और सामियात हज़रात, मेरे इस्लामी अजीज़ों, बहनों और भाइयों, आज मैं बहुत ही अहम टॉपिक लेकर आई हूँ और बहुत ज़्यादा ये अहम बात है कि मेरे भाई ये कहते हैं कि हमारी बीवी तो हमसे राज़ी नहीं रहती और हम बिस्तरी के लिए भी नहीं मानती, हम क्या करें, और हम फिर जिना करने लगते हैं। तो ये आप सोचिएगा कि जब बीवी आती है तो आपके लिए ही आती है, सारा घर संसार छोड़ के, और आपके लिए ही आपके निकाह में बन जाती है और आपसे बेइंतहा मोहब्बत भी करती है और आपसे प्यार भी करती है और आपके लिए ही तो आती है। वो अपने भाई बहन रिश्तेदारों को सबको छोड़ के तो आपकी बात मानेगी भी वो और सुनती भी है। तो मेरे भाई, आज मैं आपसे ही ये सवाल कर रही हूँ कि आपकी बात आपकी बीवी नहीं मानती तो क्यों नहीं मानती? आइएगा, सुनिएगा कि आप में कोई ऐसी खामी ज़रूर है जिसकी वजह से आपकी बीवी आपका कहना नहीं मानती। नहीं तो कोई बीवी ऐसी नहीं जो अपनी शौहर पे जान ना छिड़के, अपने पेट का निवाला भी अपने शौहर को देना चाहती है। और वो हम बिस्तरी को तो कभी मना ही नहीं कर सकती, क्योंकि ये दोनों का ही ताल्लुक़ होता है और दोनों का ही इससे वास्ता होता है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया है कि मियाँ बीबी एक दूसरे का लिबास हैं और बीबी शौहर का लिबास है और शौहर बीबी का लिबास है। तो इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, आप उसे हम बिस्तरी तक ही महदूद ना रखें कि उसे हर वक्त परेशान करना, हैज की हालत में, निफास की हालत में है, और उसे आप हम बिस्तरी के लिए राग़ब कर रहे हैं, लेकिन वो परेशान है, दर्द है, तकलीफ़ है और आप चाहते हैं कि वो आपसे हम बिस्तरी करे। तो ऐसे वक्तों में आपको हम बिस्तरी नहीं करनी चाहिए और उसको बीवी को समझो, उसके दर्द तकलीफ़ को समझो और ये देखो कि आपके अंदर क्या खामी है, किस वजह से बीवी नाराज़ है, क्यों परेशान है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आप बाहर जाया करें तो बीवी के लिए तोहफ़ा लेके आया करें और बीवी को खुश रखें, ना कि एक हम बिस्तरी ही मतलब रह जाता है। मियाँ बीवी का ताल्लुक़ बहुत अजीम है। मियाँ बीवी का ताल्लुक़ बहुत, और शौहर का हक़ है कि अपनी बीवी को सर्दी के हिसाब से कपड़े दिलाए, गर्मी के हिसाब से कपड़े दिलाए और उसके मेकअप का सामान, श्रृंगार का सामान भी ला कर दे और उसका ख़याल रखे कि तुम दुबली या पतली या बीमार क्यों हो और क्यों परेशान हो। बहुत से आदमी यही करते हैं कि जब हम बिस्तरी का गल्ब हुआ तो बस हम बिस्तरी की, उससे थोड़ी देर प्यार मोहब्बत से बात की, फिर उसके बाद वो बेचारी कहीं पड़ी है, क्या कर रही है क्या नहीं कर रही कुछ मालूम नहीं। तो ऐसे में बीवी चिड़चिड़ी हो जाती है। और कुछ मेरी बहनें ऐसी भी होती हैं कि वो किसी और से सेटिंग कर लेती हैं, किसी और से लग जाती हैं। उनका या तो उनका शौहर उन पे ध्यान नहीं देते इसलिए हो जाता है ये, या फिर वो होती ही ऐसी हैं। तो मेरी भाइयों, आप अपनी बीवियों को समझें और उनसे प्यार मोहब्बत से बात करें। अगर बीवी है भी ऐसी, जब आप उसे प्यार निछावर करेंगे, मोहब्बत से पेश आएंगे तो वो सब पिछले गुनाह छोड़ के आपसे मोहब्बत करने लगेगी। आप उससे रहम से शफ़ाक़त से पेश आएंगे तो वो ऐसा कुछ नहीं करेगी। और वो तो कोई ही बीवी होगी ऐसी, लेकिन नहीं तो हर बीवी ऐसी होती है कि अपने शौहर के लिए जान देने को तैयार रहती है और मोहब्बत करती है। और तो आप अपने आप को पॉलिश करिए, यानी आप अपने खामियों को ढूंढिए और उन पर नज़र करिए और फिर उसके बाद अपनी खामियों से देखिए कि हमें क्या खामी है। और अपनी बीवी से इजहार मोहब्बत करना भी एक सवाब का काम है। इसलिए अपनी बीवी से ना हम बिस्तरी ही के बारे में ख्याल रखें कि बस ये हम बिस्तरी के लिए हैं और कोई इससे मेरा मतलब नहीं, तो ये नहीं है। और हम बिस्तरी का मतलब ये है कि अल्लाह ने मियाँ बीवी और औलाद को बढ़ाने के लिए ये एक ताल्लुक़ बनाया है कि एक दूसरा इत्तफ़ाक़ से रहें, मोहब्बत से रहें। तो मेरे अजीज़ों, ये एक अल्लाह का बहुत बड़ा रहम और करम और बहुत बड़ा फ़ज़ल है। और मेरी बहनों, आपके लिए भी मैं एक और बात बताती चलूँ
کہ آپ بھی اپنے شوہر کی بات مانیں اور اپنے شوہر کا خیال رکھیں اور نہ ایسی رہیں فضولی مطلب بگڑی ہوئی بن کے صبر کے رہیں۔ اللہ کے رسول یہ فرماتے ہیں کہ شوہر کے لیے اگر شوہر آپ کو آواز دے رہا، آپ چولہے پہ روٹی بنا رہی ہیں یا کوئی بھی کام کر رہی ہیں یا نماز کے لیے جا رہی ہیں اور شوہر نے آواز دی، تو آپ کو چاہیے کہ چولہے میں روٹی جلتی چھوڑ دو اور اپنے شوہر کا حکم مانو۔ اور میری بہن کا ایک کومنٹ آیا تھا کہ ہم نماز کے لیے جا رہے ہیں، نماز کا ٹائم ہو رہا ہے، ہمارے شوہر بلا رہے ہیں تو ہم نماز پڑھیں یا کیا کریں؟ تو میری بہنوں کے شوہر کی 10 منٹ کی بات ہے، اسے سن لیں پہلے، اس کے بعد نماز پڑھ لیں، کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ شوہر بھی اتنا پاگل نہیں ہے کہ آپ کی نماز چھٹوا دے گا، یا شوہر یہ نہیں کہ روز ہی اسی ٹائم پہ بلائے گا۔ اس لیے اپنے شوہر کی بات سنیں۔ شوہر کو بھی کبھی کبھی پیار آ جاتا ہے اپنی بیوی پہ، اس ہم بستری کے تعلق سے یا کسی بھی چیز سے، تو آپ 10 منٹ زیادہ زیادہ بٹھا لے گا شوہر آپ کو پاس اپنے، یا 15 منٹ، اس کے بعد غسل کریں اور پھر نماز پڑھ لیں، تو اتنی دیر میں تو آپ کی کوئی نماز قضا بھی نہیں ہوگی۔ اور دوسری بات یہ کہ کھانا بنا رہی ہیں تو کھانا بنانے سے بھی جا سکتی ہیں آپ، کوئی بات نہیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ دنیا میں مزاجی خدا شوہر ہے، اگر میں سجدے کا حکم اپنے بعد کسی کو دیتا تو وہ شوہر کو دیتا بیوی کے لیے۔ تو میری بہنوں، آپ بھی میلی کچیلی بن کے نہ رہیں، بناؤ سنگار کے ساتھ رہیں، اور اپنے شوہر کے لیے سنگار آیا ہے، نہ محرم کو نہ دکھائیں، اور اپنے محرموں کے لیے، اپنے شوہر کے لیے سنگار ہے، آپ سج صبر کے رہیں، ہلکا میک اپ میں رہیں، اور آپ کے شوہر بھی آپ سے محبت سے پیش آئیں گے، اور خوشبو لگائی جائے جس ٹائم آپ ہم بستری میں جائیں، رغبت کریں، آپ دونوں میاں بیوی تعلق قائم کریں تو خوشبو لگا کر کریں، اور اس سے اللہ کے رسول خوش ہوتے ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس میں بہت لذت اور لطف عطا فرمایا ہے۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے بھائیوں، یہ بات غلط ہے آپ کی کہ ہماری بیوی نہیں مانتی، یا آپ میں ہی کوئی خامی ہوگی، ایسا کچھ نہیں ہے، اور اگر ہے تو وہ کوئی ناراضی ہے آپ کی تو آپ سمجھائیے گا اس کو، تو وہ مان جائے گی۔ ہر بیوی اپنی سب کچھ چھوڑ کے آپ کے لیے آتی ہے تو وہ ضرور آپ سے محبت کرتی ہے، کوئی ایسی وجہ ہوتی ہے جس وجہ سے وہ ناراض رہنے لگتی ہے۔ کچھ مسئلے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ شوہر پیسے بھی نہیں دیتے، ان کے اپنے الگ پرسنلی بھی خرچے ہوتے ہیں، تو میرے بھائیوں اس بات کو سمجھیں، بیوی کے خرچوں کو سمجھیں اور اس کو تھوڑے پیسے الگ سے دے دیا کریں، اور اس کی پریشانیوں کو سمجھا کریں اور اسے دلجوئی کریں، تو وہ اپنا سب کچھ تمہیں دے دیتی ہے اور دیتی رہے گی آگے تک انشاءاللہ، آپ پہ جان نچھاور کرتی رہے گی۔ تو یہ سوال غلط ہے آپ کا کہ ہماری بیوی ہمارا کہنا نہیں مانتی۔ اللہ نے چاہا تو آپ جب دونوں ایک دوسرے کے ساتھ محبت اور اتفاق سے رہیں گے تو کبھی بھی تیسرا انسان یا شیطان کبھی آپ کے پیار میں، محبت میں ساجھا نہیں ہو سکتا۔ میری بہنوں، آپ بھی کان کھول کر سن لو، اپنے شوہروں کی فرما برداری کرتی رہو اور ان کے حقوقوں پہ قائم رہو، ان کے حقوق ادا کرتی رہو، اور میرے بھائیوں آپ بھی اللہ سے ڈرتے رہو۔ بیوی کے معاملے میں اللہ نے آپ کو بطور امانت بیوی کو دیا ہے، یعنی آپ نے اللہ سے بطور امانت لیا ہے، اللہ سے بیویوں کے لیے ڈرتے رہو، کیونکہ بیوی آپ کے لیے سب کچھ چھوڑ کے آ جاتی ہے اور سب کچھ دے دیتی ہے آپ کو، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کو نیک راہ پہ اور نیک راستے پہ، شریعت پہ چلنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ معزز سامعین و سامعات، میری بہنوں، میرے بھائیوں، ان باتوں سے بچیں اور اپنے گھر کو جنت کا نمونہ بنائیں، اور اگر بیوی تھوڑی تیز ہے تو اس کو پیار محبت سے، اخلاق سے سمجھائیں، انشاءاللہ وہ سمجھ جائے گی اور آپ بڑے پرسکون کے ساتھ زندگی گزاریں گے۔ تو معزز سامعین و سامعات، میری بہنوں، میرے بھائیوں، ویڈیو اچھی لگے تو ثواب کی نیت سے اپنے دوست احبابوں میں شیئر ضرور کر دیں، اور چینل پہ نیو ہے تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ اگر میرے سمجھانے یا بتانے میں کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ مجھ کو معاف فرمائے۔ معزز سامعین حضرات، کومنٹ میں ضرور بتائیں کہ ویڈیو کیسی لگی۔ السلام علیکم۔ اللہ آپ کا میرا حامی الناصر ہو۔